अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम अहवाल कराची में कराची से नेमत ज़ादा हाजिर है। नाज़रीन, ईद मुसलमानों का त्यौहार और फिर ईद उल अज़हा एक ऐसा त्यौहार जो कि कुर्बानी सिखाता है और दर्स देता है कि किस तरीके से हम कुर्बानी करते हैं और उस कुर्बानी का जो गोश्त है वो अपने इर्द गिर्द रहने वाले जितने भी मुस्तहिक होते हैं, ज़रूरतमंद होते हैं, उनको उनके साथ शेयर करते हैं और अपनी ईद में उनको भी शामिल करते हैं। ये सब चीज़ें इस ईद के साथ हैं। बदकिस्मती से अगर हम देखें तो इस ईद में और पिछली ईद में थोड़ा सा फ़र्क है। वो फ़र्क कुछ इस तरह है कि ये ईद जिस तरीके से आई है, जिस दौर में आई है, इस दौर में वबा ने जो है वो एक कोहराम मचा रखा है। पूरी दुनिया को बहुत ज़्यादा जो है उसने डिस्टर्ब कर दिया है। माशी निज़ाम हमारा बहुत ज़्यादा जो है वो मुतासिर हुआ है। तो हमारा मुल्क पाकिस्तान जो है, चूँकि यहाँ वैसे भी अगर हम देखें तो हम जो तरक्की पजीर ममालिक में शामिल होते हैं, तो हमें भी उसका उतना ही नुकसान हुआ, शायद उससे ज़्यादा हो कि जो बाकी मुल्कों का हुआ है। लेकिन उसके बावजूद भी इस ईद पर कुर्बानियाँ भी हुई और लोगों ने नए कपड़े भी पहने, एंजॉय भी किया, खाया पिया भी। देखना ये है, लोगों से बात करेंगे कि वो इस ईद को और पिछली ईद में जो फ़र्क है वो क्या महसूस किया उन्होंने और क्या अख़ज़ करते हैं, क्या कहते हैं इसके बारे में कि इस ईद में वो कौन सी कमियां थीं जो पिछली ईद में हमने की और इस ईद में हमें वो नसीब ना हो सकी। बदकिस्मती से हम हर बार जो है ये कोशिश करते हैं कि ईद के दिन जो कुर्बानी करेंगे उनको अपने इर्द गिर्द के लोगों के साथ डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। ऐसा हो नहीं पाता या बहुत कम होता है। इस साल ज़्यादा होना चाहिए था और शायद हुआ भी हो। लोगों से बात करते हैं, पूछते हैं उन्होंने ईद कैसे गुजारी, क्या महसूस किया। और उसके साथ साथ चूँकि ईद उल अज़हा है तो ईद उल अज़हा में अगर टिक्के ना खाए जाएँ तो मेरे ख़्याल में बहुत बड़ी कमी रह जाती है। तो कुछ दोस्तों के पास जाएंगे, वहाँ टिक्कों का इंतज़ाम भी उन्होंने किया है, थोड़े टिक्के भी खाएंगे, हला गुला भी करेंगे। लेकिन सब चीज़ों के साथ साथ हम ये भी नहीं भूलेंगे कि इस ईद के 3 दिनों में जो सबसे ज़रूरी चीज़ें होती हैं वो होती हैं कि इस ईद में जो हमारे शहर को साफ़ रखने का सिस्टम है वो बहाल रहे, क्योंकि आलाइशें होती हैं और बहुत ज़्यादा कसीर तादाद में होती हैं। तो इस हवाले से हम कराची का जो सबसे बड़ा ज़िला है, ज़िला सेंट्रल, उसके चेयरमैन के पास जाएंगे और उससे पूछेंगे कि इस बार जो शहरी इंतज़ामिया है उन्होंने क्या इंतज़ामात किए हैं, ईद के क्या इंतज़ामात किए थे और कहाँ कहाँ तक जो है वो इंतज़ामात पूरे हो चुके हैं, क्या क्या कमी रह गई है। क्योंकि सईद गनी और मेयर कराची की प्रेस कॉन्फ्रेंस भी आपने सुनी होगी, तो उन्होंने कुछ खदशात का जो है वो तस्करा भी किया है, कुछ इदारों का जो है वो नाकामी का जिक्र भी किया है। उस हवाले से ये बात करेंगे। मेरे साथ रहिए, इंशाल्लाह आपको ये प्रोग्राम बहुत अच्छा लगेगा। ईद का तीसरा दिन मेरे तरफ से, मेरी पूरी टीम की तरफ से आप सबको मुबारक हो। चलते हैं प्रोग्राम की तरफ और लोगों से देखते हैं और सुनते हैं लोग ईद के बारे में क्या कहते हैं। नाज़रीन, इस वक्त मैं शेर शाह में मौजूद हूँ। उसकी बड़ी वजह यह है कि चूँकि यहाँ पे जो तनोली ज़बान बोलते हैं उनकी आबादी जो है वह यहाँ ज़्यादा है, यहाँ ज़्यादा रहाइश पजीर हैं। फिर ये इस शहर कराची के लिए जो है बहुत अहम जगह भी है, क्योंकि शेर शाह है और शेर शाह एक कारोबारी जगह है, मईशत की जगह है। यहाँ कुछ दोस्त अहबाब हैं, उनसे भी बातें करते हैं, उनसे गपशप भी करते हैं आज की ईद के हवाले से भी कि ये ईद कैसे गुजरी, पिछली ईद में जो थे वो क्या था, कैसे था। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले तो ये बताएं यहाँ आबादी कितनी है जो सिर्फ तनोली बोलने वाले हैं? तकरीबन 1000 के करीब जो हैं घर मौजूद हैं इस टाइम पे शेरशाह में। अच्छा, ये बताएं कि मतलब जैसे आप तनावल में रहते हैं या ऐबटाबाद कहीं रहते हैं, वहाँ जब ईद आती है तो वहाँ ईद गुजारने का अपने एक अंदाज़, एक तरीका होता है। यहाँ कराची में अगर तनोली लोग हैं तो ये ईद कैसे मनाते हैं? मतलब जो ईद उल अज़हा है, बड़ी ईद, पहले दिन क्या करते हैं, दूसरे दिन क्या करते हैं, तीसरे दिन क्या करते हैं? जैसा कि आप ख़ुद भी जानते हैं और तमाम मुसलमान इस चीज़ से बाखूबी वाकिफ़ हैं कि ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। सबसे पहले तो अपने जो कुर्बानी के जानवर जो ख़रीद के लेके आते हैं, क्योंकि यहाँ पे तो
رکھے جا نہیں سکتے ہیں، تو اسی وجہ سے جا کے پرچیز کر کے یہاں پہ یہ جو ہے خرید کے لانا پڑتا خرید کے قربان کرنا پڑتا ہے۔ ہے چونکہ گھر بھی چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں، پھر شیرشاہ تو ویسے ہی مطلب چھوٹے گھروں کی جگہ ہے، فلیٹ زیادہ ہیں تو جان آبادی گلیوں میں کھڑے کر دیتے ہیں۔ گلیوں میں کھڑے کر دیتے ہیں، تو پھر اس کو باقاعدہ عید کے پہلے دن ہی قربان کرتے ہیں۔ اور پھر جن لوگوں نے قربانی نہیں کی ہوتی، ہمارے اوپر سب سے زیادہ فرائض شامل ہیں اس چیز کے کہ ان کے گھروں تک یہ چیز پہنچ سکے، کیونکہ کیا پتہ کہ ان کے گھر میں کچھ کھانے کے لیے بنائیں یا نہیں بنائیں، جو قربانی کا جو اصل مقصد ہے وہ پورا ہو۔ اگر جیسے قربانی کے گوشت سے آپ خاص جو ٹریڈیشنل ہم کہتے ہیں نا کہ یا ہمارے بڑے بھی یہ کھاتے تھے یا ہمارے علاقائی خوراک ہے، وہ کیا ایسی چیز ہے جو آپ بناتے ہیں اور بڑے شوق سے اس کو کھایا جاتا انشاءاللہ ابھی آپ کے ساتھ تھوڑا سا اس چیز کو کریں گے کہ ہماری جو پشاور کی اور ہزارے کی جو سب سے مین ڈش ہے چپلی کباب، وہ ہمارے گھروں میں تو تقریباً باقی سالن وغیرہ تو وہ روٹین کے مطابق ہے، کڑھائی وغیرہ ہر چیز بنتی ہے۔ تھینک یو، بہت شکریہ، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیسے ہیں آپ؟ خیر الحمدللہ۔ یہ بتائیں، پچھلی عید بقرعید پچھلی بھی گزری اور یہ بھی ہے، کیا فرق محسوس کر رہے ہیں کہ اس عید میں کیا تھا، اس عید میں کیا نہیں ہے، یا کس کی چیز کی وجہ سے یہ عید اس جیسی نہیں ہے جو پچھلی؟ سر بات یہ ہے تو آج کل پچھلے عید کو تو یہ بارشوں کی وجہ سے لوگوں کو مشکلات زیادہ تھا، پھر یہاں پہ ندی برا پانی ہر جگہ، کیوں ہر گلی ایسے نہیں بنا ہوتا ہے جب وہ جگہ سے محفوظ رہتا ہے جس میں پانی نہیں ہوتا۔ اس سال یہ تھا گرمی تھوڑا زیادہ ہے، مگر کراچی کا جتنا سال گزرتا ہے اسی زیادہ لوگ قربانی کے لیے تکڑا ہوتا ہے اور اس کو خوشی ہوتا ہے۔ یہاں پہ لوگ جو دن میں کاٹتا ہے، چاہے مسافر ہو چاہے یہاں مقامی لوگ ہو، وہ مل جل کے ایک دوسرے کے ساتھ اپنا خوشی بانٹنا چاہتا ہے، وہ چلے بلے ناراض کوئی بھی ہو۔ یہاں پہ شرشا میں جو ہم دیکھ رہے ہیں مکس لوگ ہیں، ادھر ایک دوسرے کے ساتھ بہت خلوص کے ساتھ بہت اچھے طریقے کے ساتھ ایک دوسرے سے ملنا، اور جو بھی آئے سے لوگ ہیں ادھر مسائل چھیڑے لوگ بھی زیادہ ہے، اور ایسے لوگ نہیں جس نے گوشت نہیں ملا ہوگا، جو لوگ نے کھایا نہیں ہوگا، جس نے عید میں خوشی نہیں بنایا ہوگا۔ یہ اللہ کا شکر ہے، یہاں پہ مکس لوگ ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ بڑے محبت ہوتا ہے۔ اچھا، اگر ہم دیکھیں مطلب پچھلے کوئی 5-6 مہینوں سے کاروبار بند رہا، سسٹم بند رہا، فائنینشلی پرابلمز ہوئی، ہر شخص تھوڑا پیچھے گیا، اگر ہم دیکھیں تقریباً ہر شخص متاثر ہوا ہے، تو اس عید پہ کچھ لوگوں کی قربانی جو پچھلے سال انہوں نے کی تھی اس سال انہوں نے نہیں کی، ان حالات کی وجہ سے یا غریبی کی وجہ سے، کیا ایسا ہے؟ سر یہ تو لازمی بات ہے، کورونا تو ایسے ایک مصیبت اللہ کی طرف سے آیا، جو لوگ خالی 4-5 مہینے نہیں پورا 2 سال لوگوں کو پیچھے لے گئے، کاروباری لوگوں کو تو بڑے نقصان ہوا۔ بہرحال پھر لوگ ایسے کسی سے ادھار لے کے پھر بھی اپنا بچوں کے لیے وہ خوشی مناتا ہے، یہ سال میں ایک دن آتا ہے، تو اس کے لیے لوگ بڑے قربانی کرتا ہے، چاہے ادھار لے، چاہے کسی کے پاس ہو چاہے کسی کے پاس نہیں ہو، پھر بھی وہ قربانی کی کوشش لازمی کرتا ہے۔ جانور مہنگا ہونا ہے، ہر چیز مہنگائی وہ لازمی بات ہے، یہ چیز کے ساتھ۔ آپ کو اس عید پہ کس چیز نے پریشان کیا کہ مطلب پچھلی عید میں آپ کے پاس جو خرچ کرنے کو پیسہ کیسے تھا اور اس عید میں کیا ویسے ہی تھا، یا سچ بتائیں کہ کچھ فرق پڑا؟ سر لازمی فرق تو لازمی پڑے گا، ہر گھر میں جب اگر بچے سے بھی پوچھ لیتا ہے اس کو، جب جوتے لیتا ہے تو وہ جب پیسہ کھلا ہوتا ہے تو وہ بڑے مہنگے لیتا ہے، جب کھلا نہیں ہوتا ہے بولا یار چلو چھوٹا عید کا پڑا ہوا ہے، چھوٹا عید کا پڑا ہوا ہے چلو بقرعید میں بھی پہن لے گا۔ ایسے لوگ ہیں جو غریب لوگ ہوتے ہیں، کپڑے نہیں ہوتا ہے، اس بیچاروں کو بولا یار چلو چھوٹا عید کو پہن لیتا ہے۔ محسوس تو لازمی ہوتا ہے، ہر کسی کو یہ چیز محسوس ہو رہا ہے، جو بھائی پچھلے جو بقرعید تھا اس پہ کاروبار تو اس طرح بند نہیں ہوا جیسے ابھی ہوا۔ ابھی 7 بجے مثال لوگوں کا کاروبار بند کرو، مثال یہ مقصد لازمی بات ہے سر، ہر کسی کو تکلیف، ہر کسی کو پریشانی، گھر میں پریشانی۔ میں نے آپ کو یہ بتایا جو کراچی کو لوگ ہیں یہ چیز کو وہ دل کھول کے لگاتا ہے، بھلے وہ ادھار کرے، کسی سے لاوے، کیسے بھی کرے، مگر وہ بچوں کے لیے اپنا خوشی لازمی بناتا ہے، وہ چاہے مولے میں بانٹتا ہے چاہے مولوں پہ بھی تو ہوتا ہے کہ چلو لے آئے اگلے مہینے کما لیں گے، کراچی شہر ہے ہو جائے گا۔ کراچی شہر میں ایسے ہوتا ہے، یہ 1 مہینے کا ٹارگیٹ لوگ نہیں کرتے، 5 مہینے یار 5 مہینے میں میرے سسٹم ہو جاتا ہے، یہ سسٹم ہو جاتا ہے، مگر اس میں سیٹنگ نہیں ہو جاتا ہے، اور بھی کبھی کاروبار ڈاؤن ہو جاتا ہے، کبھی گرمی ہوتا ہے۔ ابھی پھر بھی میں یہ کہتا ہوں، پھر بھی میں سب کراچی والوں کو سلام کرتا ہوں، جو لوگ جتنا مخلص کے ساتھ جو اپنا بچوں کے لیے، اپنا فیملی کے لیے، اپنا گھروں والوں کے لیے، پھر بھی یہ لوگ اتنا قربانی کی کوشش کرتا ہے، بھلے مہنگا ہو جیسے بھی ہو وہ لوگ لاتا ہے۔
नाज़रीन इस वक्त वहाँ मौजूद हूँ जहाँ मुझे मौजूद होना चाहिए, क्योंकि यहाँ तिक्के बन रहे हैं और जब ईद हो वो भी बड़ी ईद हो और तिक्के ना हो तो वो ईद भी क्या ईद होगी। भाइयों ने इंतज़ाम किया हुआ था, हम नीचे प्रोग्राम कर रहे थे तो इन्होंने कहा कि नहीं आप आएँ, तो तिक्के भी आप देख रहे हैं कि बड़े मज़ेदार किस्म के बन रहे हैं। ये तो हम इनसे पूछेंगे कि तनावल के रहने वाले कराची में तिक्के कैसे बनाते हैं, क्या कैसे बनाते हैं आप लोग? ये जी सादा से तिक्के हैं। सादा से मतलब हाँ बस ये इसको नमक के पानी से नमक लगा के इसे धो के एक दफ़ा और उसके बाद खाली नमक लगा हुआ है इसको। और आपने मुझे तिक्के खिलाएंगे लेकिन गर्मी में टाइट खड़ा किया आपने। आग उठ रही है इस वक्त। बिल्कुल सादा से तिक्के हैं। इसके ऊपर सिर्फ नमक लगा हुआ और कुछ भी नहीं है। और आप दोस्त अहबाब सब जमा हुए हैं? सब जमा हुए हैं, ये भाई हैं छोटे और ये भतीजे हैं, सारे दोस्त हैं। अच्छा। दोस्त अहबाब हैं। ओह, ये तो बहुत तिक्के भी तैयार हो गए। ये तो बहुत गर्म होंगे ना। हाँ गर्म तो गर्म हैं। होंगे ये बहुत। भी आप भी चेक करें अच्छा भाई, ये जमील भाई। अच्छा ये सादे हैं बिल्कुल ना? हाँ बिल्कुल सादे से, कोई किसी किस्म का कोई मसाला नहीं है, बगैर मसाले के। हाँ बगैर मसाले के। आपका नाम क्या है? मोहम्मद रिजवान। रिजवान क्या करते हैं? कुछ नहीं, स्टूडेंट है। अच्छा ये बताएं, कुछ आता है, कुछ शेर वगैरह क्या आता है? गाना गाना कौन सा? ओ ढोल वफादारा, ओ ढोल वफादारा, तेरी गड्डी उते बह जावा, ओ छट पड़े यूं के नू तेनू मियाँ वाली ले जावा, ओ ढोल वफादारा। कुछ ऐसे रिश्तेदार जानते हैं आप या मोहल्लेदार जिन्होंने पिछले साल की थी और इस साल नहीं की हालात की वजह से? काफ़ी उन्होंने की काफ़ी उन्होंने की। उनका मतलब वो क्या कहते हैं, क्या उनके अल्फाज क्या थे, क्या वजह बताइए उन्हें? बस वो हुकूमत को ही गाली निकालते हैं और क्या बोलते हैं कि बेड़ा गर्क कर दिया, ये कर दिया, वो कर दिया, क्या बोल रहे हैं। कारोबार की वजह से या लॉकडाउन जो हुए? कारोबार होगा तो काम करेंगे ना। अच्छा ये बताएं कि पिछले ईद में और इस ईद में आप क्या फ़र्क महसूस कर रहे हैं कि इस ईद में वो कौन सी चीज़ है जो पिछले साल नहीं थी, या इसमें ज़्यादा खुशी थी या उसमें ज़्यादा खुशी थी? पिछली ईद में टेंशन नहीं थी, इस ईद में हर किस्म की टेंशन थी। तो मईशत की भी और बाहर की भी हर किस्म की टेंशन थी। कुर्बानी कैसे, सस्ती पड़ी महंगी? ये कुर्बानी अल्लाह का शुक्र है, तकरीबन नॉर्मली मिल गई थी। हाँ जी। अच्छा आप क्या बनाया सबसे पहले आपके घर में? क्या एक होता है ना कि ईद के दिन हमने ये बनाना है, बकरीद के मेन्यू होता है ना, सब बना लेते हैं कि हम ये पकाएंगे, ये पकाएंगे, तो क्या पहले दिन आपने क्या क्या खाया? दूसरे दिन? पहले दिन हमने की थी दावत, अपने मेरी सिस्टर है यहाँ पे, उनकी दावत की हुई थी। और आज तो अभी तक पता नहीं क्या बनाया, सुबह से साले घर पे निकले हुए तो दावत खा के आगे सो गए। आपने दावत नहीं की? हमने दावत खा के आगे सो गए। तो यही तो पूछ रहा हूँ, उसमें ख़ास डिश क्या थी? बस ये कलेजी और कोरमा यानी और बिरयानी, बस यही होता था कि कराची वाले बिरयानी ज़्यादा पसंद करते हैं। मैं तो वैसे भी कराची का हूँ, मैं तो गुजरांवाले से आया हूँ। आप भी मतलब वहाँ से आके यहाँ बिरयानी खानी शुरू कर दी? तो जारी बात है, वो गुजरांवाले के अंदर ये मिलती नहीं है, तो हमारे तो नई चीज़ है ना ये। कैसा टेस्ट कैसा होता है बिरयानी? तकरीबन ठीक है। और अगर देखा जाए, बंदा बिरयानी खा के तंग आया था, अगर पुलाव खा के तंग नहीं आता। पुलाव बोझ नहीं बनाते? हाँ पुलाव बोझ। मसाले कम होते हैं असल में, इसमें मसाले ज़्यादा होते हैं। हाँ जी। यही है ना। मैं इनसे ये बात कर रहा हूँ, आप किस चीज़ में मसरूफ़ हैं? बड़े में? बस ये फैक्ट्री का काम। आपको प्यार से मैं कह रहा हूँ बड़े में। बिल्कुल सही, आपको यकीनन अच्छा लगा होगा, बिल्कुल सही लगा। क्योंकि मैं अपने आप को छोटा साबित करने की कोशिश कर रहा हूँ। हाँ बहुत अच्छी बात है। क्या देख रहे थे आप? ये मूवी देख रहे हैं मशीनों की। मतलब क्या ईद इंजॉय कर रहे हैं? हाँ एंजॉय कर रहे हैं दोस्तों। इन हालात में क्या महसूस कर रहे हैं कि क्या ऐसी कमियां रह गई जो हमारी ईद की होती हैं हम पूरी ना कर सकते? अभी तो सबसे बड़ा वो लॉकडाउन का मसला है, उसकी वजह से क्या कमी रही? तो जरिया आमदनी लोगों की जो है ना वो मुतासिर हुई उससे। कुर्बानी के जानवर लिया था आपने? नहीं मैंने पिछले साल कुर्बानी की? नहीं, पिछले साल। अगले साल उम्मीद से तो हैं करेंगे इंशाल्लाह। हाँ इंशाल्लाह नियत की। लोग इर्द गिर्द के जो है वो ख्याल रखते हैं या बस आजकल तो क्योंकि जब महंगाई बढ़ती है, जब माशी प्रॉब्लम होते हैं तो वो लोग सेव करना शुरू कर देते हैं, तो कहीं ऐसा तो नहीं है आपके पड़ोस वालों ने और अपने डिफ्यूज़र की बकरे को वो रुख दिखा दी हो? एक अलग सी बात है।
हाँ क्या रखते खुल के बोला, अगर नहीं हो तो वो सुन रहे हैं, वो देख रहे हैं, आइंदा ख्याल रखें। बात है हाँ हम जो कुर्बानी कर रहे हैं उनका हक है ना कि उसको खिलाए जो नहीं कर रहा। नहीं कर रहे हाँ असल उनका कुर्बानी तो यही है। हाँ बिल्कुल सही बात है। अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? ठीक ठाक ईद गुजर रही है, गुजार दी? और गुजार दी। गुजार दी कैसे? गरीब कैसे गुजारी? कुछ खाया पिया भी या बस? गोश्त खाया, सेवियाँ खाई, सवैयाँ तो छोटी ईद में होती है, तो बड़ी में भी खा ली? बड़ी में भी खाई। गोश्त में क्या खाया? गोश्त में रोटी सालन बस। वो टिक्के विषय, नहीं कोई बकरे, कोई दम्पो, नहीं कोई कढ़ाइयाँ शढ़ाइयाँ, नहीं सही तो आपकी ईद नहीं गुजर रही ना? नहीं। क्या मतलब दिल नहीं चाह रहा या वसाइल की कमी है सैल की कमी। या मुसाफिर तो नहीं आप, मुसाफिर मजदूरी कर? जी जी। आसपास के जो यहाँ रिहायशी लोग हैं जिन्होंने कुर्बानी की, उन्होंने ख्याल नहीं किया कि चले पाव आधा किलो इनको भी जाके देखे? नहीं, पड़ोसी कोई ख्याल नहीं करता इधर। हम बहस हो गए या मामलात ऐसे हो गए सर? मामलात ऐसे हो गए, जान पहचान वाले को देते हैं इधर को, और कुछ बस। मतलब अगर हम कोई नेक काम करेंगे तो अब जान पहचान वालों के हद तक रहेगी काम। इतना मोहब्बत खत्म हो गई। आप सुन रहे हैं कि देखिए बुनियादी चीज़ जो है कुर्बानी का, वो तो हम कर ही नहीं रहे। और वो तो यही है ना, कुर्बानी का मतलब है कि दो हिस्से तो अपने बाहर निकालने, एक हिस्सा घर में लेके खाना है। मुझे तो ऐसा लग रहा है कि शायद हम 3 के नहीं तो 2 हिस्से तो घर पे रखने जाने, क्योंकि होना तो ये चाहिए था कि इन जैसे लोग जो मुसाफिर भी हैं, जिनके यहाँ बाल बच्चे नहीं है, घर नहीं है, मजदूरी करने आए, तो उन तक तो पहुँचता। और ये कम से कम शेरशाह के रहने वालों की जिम्मेदारी थी। अस्सलाम वालेकुम। अभी यहाँ मजदूरी जी जी क्या काम करते हैं? होटल का काम करते हैं और क्या करते हैं। होटल तो बंद थे काफ़ी अर्से। नहीं अब तो लॉकडाउन में बंद है, नॉर्मल है, चल रहे हैं। आप क्या महसूस कर रहे हैं पिछले ईद में और इस ईद में क्या फ़र्क? बहुत फर्क है जी, इस ईद में क्या है, बस कुछ भी नहीं है। वो लॉकडाउन के मारे लोग हैं, कुछ भी नहीं, हालात ही नहीं है। जैसे नहीं है, मुख्तलिफ पहले जैसे कहाँ है, मुख्तलिफ ही हैं। ईद का मज़ा भी वो नहीं रहा। नहीं कहाँ ईद का मजा है। अच्छा चलिए, पिछले ईद के 3 दिनों में वो कौन सी खास बात थी, खास अमल था या खास खुराक थी जो आपको अभी भी याद? नहीं, खुराक या अमल का ये मानना नहीं है। मसला ये था कि उस टाइम से हालात सही थे, जानवर कुर्बानियाँ, हर बंदा इधर उधर देख लो, कोई सन्नाटा है ही कोई नहीं है, तो क्या मजा हो। तीसरा हिस्सा हम लोग तकसीम करते हैं जो शरई लिहाज के मुताबिक बराबर होता है। तीसरा हिस्सा? 3 तो हिस्से होते हैं। 3 हिस्से होते हैं ना, 2 तकसीम करते हैं और एक उसमें अपना होता है। इसमें आपने क्लियर किया, वरना मैं तीसरा का मतलब एक समझ रहा। नहीं, नाज़रीन भी समझ रहे थे। जी हाँ ठीक है। कि शायद 2 हिस्से से डिफ्यूजर में डाले। नहीं डिफरेंस नहीं डाले ना? नहीं। अच्छा, पहले दिन क्या बनाया, दूसरे दिन क्या बनाया? पहले दिन कीमा बनाया, कबाब बनाए थे कीमे से। किस चीज़ के कबाब? कबाब जो सीख कबाब भी बनाते हैं। अच्छा, सीख। जी हाँ। और उसके बाद फिर बोटी लगाई, जी भर के खाई। जी भर के खाया। जी हाँ। और उसमें कोई ऐसे लोग जिन्होंने कुर्बानी नहीं की, जो पिछले साल की अब नहीं की? जी हैं, ऐसे हैं। क्या वजह क्या है कि उन्होंने कुर्बानी नहीं की? माली हालात की वजह से नहीं होती ना। जी हाँ। मतलब ये जो मौजूदा हालात इस वजह से? हाँ जी हाँ, ऐसे हालात से क्योंकि ये लॉकडाउन में हर आदमी की आपको पता है कि पोजीशन ख़राब हो चुकी है, तो उस वजह से ये नहीं हुई है। नाज़रीन, इस वक्त मैं ज़िला सेंट्रल, चूँकि कराची में अगर हम ज़िले देखें तो ज़िला सेंट्रल सबसे ज़्यादा बड़ा ज़िला है, वसी ज़िला है, लिहाजा इसके मसाइल भी उसी तरह हैं। लेकिन इस ज़िले के जो चेयरमैन हैं रेहान हाशमी, उनके साथ मौजूद हूँ और इनसे, चूँकि ईद की तैयारियाँ भी हैं, ईद उल अज़हा है। सबसे पहले तो रेहान साहब आपको ईद मुबारक हो। ये बताएं कि ईद के हवाले से, क्योंकि इसमें एक्टिविटी ज़्यादा बढ़ जाती हैं, क्या हालात रहे, क्या प्लानिंग की, किस तरीके से किया और मामलात किस हद तक आप उसको सुलझाते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो मैं खैबर टीवी को और आपको खुशामदीद कहूँगा, आपके स्टाफ को खुशामदीद कहूँगा। बल्दियाती नुमाइंदे होने के नाते
ہماری بھی یقیناً وہی سوشل رسپانسبلٹیز ہوتی ہیں جو کہ ہمیں کرنی ہے. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ جو آن گوئنگ سچویشن ہے اور جس طرح کا بلدیاتی نظام ہے سندھ میں, اس کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے وہ وسائل نہیں ہیں, وہ ادارے نہیں ہیں. ہمیں لوگوں کی سہولیات بھی دیکھنی ہے, علائشوں کو ٹھکانے لگانے کے انتظامات کو دیکھنا ہے. حالانکہ سندھ سالڈ ویسٹ کر رہا ہے لیکن بہت مصروف رہتا ہے. دیگر آدمیوں کی بنسبت, دیگر افراد کی بنسبت ہم ملٹی-پلائیڈ ورک لوڈ ہوتا ہے ہم پہ. ہر دفعہ مطلب عید تو جو ہر سال آتی ہے, ہر سال یہ ایشو لازمی اٹھتا ہے کہ فلاں جگہ جو ہے وہ علائشیں پڑی ہوئی ہیں, فلاں جگہ علائشیں پڑی ہوئی ہیں. کیا اس بار کوئی خصوصی کوئی ایسی پلاننگ کی, کوئی ایسی ڈسٹریبیوشن کی کہ کیا کرنا ہے یا کس طریقے سے, کوئی ایک مخصوص جگہ ہو؟ دیکھیں, دنیا کے کسی بھی اسلامی ملک میں عمومی طور پر جو سنت ابراہیمی کی ادائیگی کرنے کے لیے مخصوص جگہ ہوتی ہے, سلاٹر ہاؤسز ہوتے ہیں جہاں پر ہم سے زیادہ اسلامی پریکٹسنگ مسلمز ہیں. وہاں پر مخصوص اور محدود جگہ پر لے جا کر اپنے جانوروں کو ذبح کیا جاتا ہے اور سنت ابراہیمی کی ادائیگی کی جاتی ہے, اللہ کی رضا حاصل کی جاتی ہے. ملک میں ہمارے تھوڑی سی بدقسمتی یہ ہے کہ ہم سویلائز نہیں ہیں, ہم سیوک سینس نہیں ہے. ہم نمود و نمائش 5 لاکھ کا جانور بھی لانا ہے اور اس جانور کو بیچ سڑک پر لٹا کر ذبح بھی کرنا ہے, سڑک بھی بلاک کرنی ہے, اس کا خون, اس کے خون کی بے حرمتی بھی کروانی ہے. وہی خون نالے میں جائے گا, سیوریج نالے میں جاتا ہے جو کہ نالا بھی صاف چوک کرتا ہے. یہ ایک المیہ ہے لیکن مائنڈ میکنگ کی ضرورت ہے. آپ سالٹ ویسٹ مینجمنٹ کی بات کر رہے ہیں کہ وہ کام بھی کر رہا ہے وہ بھی, لیکن سندھ صوبے کے جو وزیر تعلیم ہے سید غنی, وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ناکارہ ہے, کوئی کام نہیں کیا. ناصر حسین نے جو ہے وہ باقاعدہ ہدایت جاری کی لیکن اس کی ہدایت پہ بھی عمل نہیں ہوتی. یہی بات میئر نے بھی کی کہ میں ناصر حسین سے کہوں گا کہ آپ کی جو ہدایت ہوتی ہیں اس پہ عمل درآمد نہیں ہوتا, سالٹ مینجمنٹ ہو یا سیوریج ڈیولپمنٹ والے ہوں. مطلب وجہ کیا ہے کہ اوپر جو ہے وہ کہانی کچھ اور ہے, نیچے کہانی کچھ اور ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں ہمیں کیا کرنا چاہیے, اس کے لیے بہتر طریقہ کیا ہے؟ دیکھیں, ویسے تو غیر آئینی ادارہ ہے یہ. سندھ میئر کے ہوتے ہوئے کچرا اٹھانے کے لیے کوئی ادارہ بنانے کی ضرورت پڑنی نہیں چاہیے تھی. آپ نے کیوں بنا دیا؟ سوال یہ کہ جب میئر موجود ہے, کسی بھی شہر کا میئر ہو, اس میئر کی موجودگی میں جو بنیادی بلدیاتی کام ہے, مثال کے طور پر پانی کی نکاسی, پانی کی ترسیل, کچرا اٹھانا, ماسٹر پلان, بلڈنگ کنٹرول, LDA, ڈیولپمنٹ اتھارٹی, KDA, یہ تمام میئر کے پاس ہونے چاہیے. دنیا کے دیگر ترقی یافتہ ممالک میں تو پولیس بھی میئر کے پاس ہوتی ہے. اچھا, آپ عید تو آپ کی بھی تھی, ہماری طرح شاید آپ نے بھی سڑکوں پہ گزاری ہوگی. کیا محسوس کر رہے ہیں پچھلی عید جو بقرعید تھی اور یہ عید, دونوں میں خاص فرق کیا تھا؟ پچھلی عید میں عید کے دن سے بارش شروع تھی, نماز اجتماع گاہوں سے لے کر سڑکوں گلی محلوں تک میں پانی ہی پانی تھا. جو خندقیں علائشوں کو دفنانے کے لیے کھودی گئی تھی ان میں پانی تھا, اور جام چاگروں پہ کچرا لے جانے والی گاڑی پھنس گئی تھی, گاڑیاں دھس رہی تھیں. بڑے معاملات تھے پچھلی عید میں. تو اس عید میں الحمدللہ بہتر ہے. اور آپ نے بھی ڈسٹرکٹ سینٹرل کا وزٹ کیا ہے, آپ خود سڑکوں پہ تھے, جو آپ نے ابھی آپ سے تھوڑی دیر پہلے بات ہوئی تھی, تو آپ نے اندازہ لگایا ہوگا سیوریج کا مسئلہ بہت ہوا ہے, بہت شوق ہو گیا, شاید بہت پرانا ہے, اس کو نیا کرنا ہے یا کیا کرنا. ابھی وہ تو آپ کا اللہ بھلا کرے کہ وہ جو ایک پلان جو ہمارے پرائم منسٹر ہیں انہوں نے بھی کچھ جو ہے نا اداروں کو یہاں بھیجا ہے کراچی کی پلاننگ کے لیے کہ کراچی کے سیوریج کا یہ معاملات بنائے جائیں. جو بڑی بڑی نالے ہیں, 500 کے لگ بھگ نالے ہیں کراچی میں, اس کے حوالے سے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ اس دفعہ کچھ کامیابی ہو جائے گی کیا؟ جو کراچی کے رہنے والے ہیں نیکسٹ ٹائم ان کو بارش کے لیے اتنی تکلیف برداشت نہیں کرنی پڑی؟ دیکھیں, 2 چیزوں پہ مشتمل میں آپ کی بات کا جواب دوں گا. پہلی چیز تو یہ کہ مشرف کا دور سنہری دور تھا. اس سنہری دور کا بھی میں آپ کو یاد دلاؤں, 2005 میں شدید بارشیں ہوئی تھیں, 2007 میں بھی شدید بارشیں ہوئی تھیں, اور کراچی 2 دن تک معطل تھا, مفلوج ہو گیا تھا. آج بھی اسی لحاظ سے بارشیں ہوئیں, لیکن ہم نے کوشش کیا کہ 12 بجے تک ہم کسی طریقے سے روڈوں کو موٹریبل کر دیں. اس دور میں بھی یہ مسئلہ تھا کہ سیوریج کے نظام کو متبادل نظام نہیں بنایا گیا تھا. آج بھی یہی المیہ ہے کہ سیوریج کا متبادل نظام نہیں بنایا گیا. تو برساتی نالے اور سیوریج دونوں کو ایک ہی سائڈ پہ کیا ہوا؟ ہاں, آپ کی جو یہ برساتی نالے ہیں, یہ قدرتی برساتی نالے ہیں. ان جب برساتی نالوں کو جب کنکریٹ میں بنایا گیا تو کراچی کے کلائمیٹ کے لحاظ سے اپروکسیمیٹلی ایوریج پہ جو میری معلومات ہے وہ 12 ملی میٹر بارش کنٹین کرنے کی کیپیسٹی تھی اس کی.
اس 12 ملی میٹر کی بارش کو کنٹین کرنے والے نالے میں 10 ملی میٹر آپ نے سیوریج ڈال دیا، کیونکہ آپ نے اپنا سیوریج کا علیحدہ متبادل نظام نہیں بنایا. تو لا محالہ جو کراچی اپنے ماحولیات اور کلائمیٹ کے لحاظ سے جو ایوریج بارش ہے 12 ملی میٹر سے 15 ملی میٹر جب ہوگی تو آپ کا تو 10 ملی میٹر تو ویسے ہی فل ہے سیوریج سے، تو کہاں جائے گا وہ 12 ملی میٹر کی بارش؟ سڑکوں پہ آئے گا، گلیوں میں آئے گا. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ نہ صرف آپ کا برساتی نالا سیوریج نالا بن چکا ہے، آپ کا برساتی نالا کچرا نالا بن چکا ہے، کیونکہ سالڈ ویسٹ ڈسپوزل کا میکینزم نہیں ہے. آپ کا برساتی نالا انکروچرز کے لیے جنت بن چکا ہے، کیونکہ جو معصوم لوگوں کو پیسے لے کر جو مافیا ان نالوں پہ بسا رہا ہے اس کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے نا، اور ان لوگوں کی باعزت ری لوکیشن ہونی. ناظرین دیکھا آپ نے کہ کراچی کی عید کس طرح گزری، کراچی والوں نے عید کیسے گزاری، اور ساتھ میں آپ نے ریحان ہاشمی سے سن بھی لیا کہ اس دفعہ بھی پچھلے عیدوں کی طرح تیاری کی گئی تھی، لیکن اس دفعہ بھی پچھلی عیدوں کی طرح پھر بھی خامیاں رہ گئیں، پھر بھی جو ہے وہ کام پورا نہ ہو سکا، اور پھر بھی جو ہے وہ وزیر تعلیم سعید غنی اور اس کے ساتھ ساتھ میئر کراچی کا یہ شکوہ کہ مشینری کی کمی تھی. ناظرین یہ عید ہماری ایسی ہوتی ہے اور ایسی گزرتی ہے. یقیناً آپ کو اچھا لگا ہوگا جو سیگمنٹ کھانے پینے کا تھا، مجھے تو بڑا اچھا لگا. میں نے تکے کھائے، پتہ چلا کہ عید ہے، کیونکہ عید کے 3 دن تو ہم آپ کے ساتھ ہوتے ہیں اور اتنا ٹائم ہی نہیں ملتا کہ گھر میں بیٹھ کے کچھ کھائیں پئیں. لیکن یہ ہے کہ آپ کے توسط سے، آپ کی برکات سے جو ہے وہ مجھے بھی تکے مل گئے، میری ٹیم جو ہے انہوں نے بھی جو ہے وہ تکے کھائے اور اچھا بھی لگا اور انجوائے بھی کیا. اب چلتے ہیں لاہور کی طرف. نہیں جی میں نہیں، آپ لوگ جائیں گے لاہور کی طرف، کیونکہ لاہور میں زیمل خان جو ہے وہ ہمارا انتظار کر رہے ہیں، اور اب ہم دیکھیں گے کہ لاہوریوں نے عید کیسے گزاری اور ان جو ہے وہ تکہ بوٹی وہ کیسے بنا رہے ہیں اور کس طریقے سے کھا رہے ہیں، اور کیا اظہار خیال ہے ان کا بھی اس عید اور پچھلی عید یعنی کہ جو گزری ہوئی عید تھی اس کے بارے میں. وہ کیا بتاتے ہیں کہ کیا فرق رہا، کیا جو ہے وہ اس عید پہ ایکسٹرا آرڈنری نہیں ہو سکا جو کہ ہمیشہ پچھلی عیدوں میں ہوتا رہا. تو اس دعا کے ساتھ مجھے آپ اجازت دیں اور آپ انجوائے کریں لاہوریوں کی عید.